अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। हमने मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट के एक सीरियल मुकम्मल कर ली है। क्या कभी आपने सोचा है कि कपड़ों की अलमारी में इस्तेमाल होने वाली नैफ्थलीन बॉल्स रूम टेम्परेचर पे कुछ अरसे बाद गायब क्यों जाती हैं? आज हम सब्लिमेशन के अमल के बारे में पढ़ेंगे, जिसमें एक सॉलिड बराह रास्त गैस में तब्दील हो जाता है। सर, मैंने ऐसा ही रवैया मॉस्किटो रेपेलेंट का भी देखा है। मेरे ख्याल में इसको कैम्फोर कहते हैं और इसको जिस डब्बे में महफूज रखा जाता है ये उसमें से आहिस्ता आहिस्ता गायब हो जाता है। सब्लिमेशन एक फिजिकल चेंज है, ना कि केमिकल, जिसमें कोई भी सॉलिड बराह रास्त गैस में तब्दील हो जाता है और फिर गैस से सॉलिड में। ये सॉलिड किस तरह बराह रास्त वेपर या गैस में तब्दील हो जाते हैं, वो पहले लिक्विड में तब्दील क्यों नहीं होते? ऐसे बहुत से कंपाउंड्स की मिसालें हमारे सामने मौजूद हैं जो बराह रास्त सॉलिड से गैस में तब्दील हो जाते हैं, जिनमें शामिल हैं मेंथोल, कैम्फर, आयोडीन, अमोनियम क्लोराइड, नैफ्थलीन और ड्राई आइस। ये तमाम कंपाउंड्स, इनके पार्टिकल्स इतने ज्यादा स्ट्रांग नहीं होते, जिसकी वजह से हम इनको लिक्विड फॉर्म में बरकरार नहीं रख पाते और ये बराह रास्त सॉलिड से गैस में तब्दील हो जाते हैं। लेकिन सर, ड्राई आइस क्यों नहीं पिघलती, जबकि आम बर्फ तो पिघल जाती है? क्या इसके लिक्विड के तब्दील होने में कोई शराइत है? ड्राई आइस एक्चुअल ठोस कार्बन डाइऑक्साइड ही है, जिसे हम आम एटमॉस्फेरिक टेम्परेचर पे गर्म करके लिक्विड फॉर्म में हासिल नहीं कर सकते, क्योंकि ये डायरेक्ट सॉलिड से गैस फॉर्म में तब्दील हो जाती है। लेकिन अगर इसको 5.2 एटमॉस्फेरिक प्रेशर पे गर्म किया जाए तो ये -57 डिग्री सेंटीग्रेड पे सॉलिड से पिघल के लिक्विड में हासिल होगा। इसके बरक्स अगर हम बर्फ को रूम टेम्परेचर पे रखें तो वो हमें सॉलिड से लिक्विड वाटर में हासिल होगी, लेकिन अगर हम बर्फ को 0.006 एटमॉस्फेरिक प्रेशर पे गर्म करें तो वो हमें सॉलिड हालत से डायरेक्ट गैस फॉर्म में तब्दील होती नजर आएगी। आइए देखते हैं सब्लिमेशन क्या होती है। सब्लिमेशन एक ऐसा अमल है जिसमें सॉलिड बगैर लिक्विड हालत में तब्दील हुए बराह रास्त वेपर्स में तब्दील हो जाता है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि सॉलिड के ज़र्रात के दरमियान कशिश की कुव्वत और इस पर पड़ने वाला प्रेशर इस काबिल नहीं होता कि तब्दील होते हुए सॉलिड को माया हालत में बरकरार रख सके। आमतौर पर सॉलिड का वेपर प्रेशर लिक्विड के मुकाबले में बहुत कम होता है। सिर्फ ऐसे सॉलिड्स गर्म करने से बुखारात में तब्दील होते हैं जिनका आम दर्जा हरारत पर वेपर प्रेशर काफी ज्यादा होता है। वो शय जो सब्लाइम नहीं होती मिक्सचर में बाकी रह जाती है, जबकि दूसरी शय वेपर्स में तब्दील होकर अलहदा हो जाती है। इससे पहले कि हम अपने प्रैक्टिकल का आगाज करें, इमरान, क्या आप मुझे बता सकते हैं कि इस प्रैक्टिकल में इस्तेमाल होने वाला अपरेटस कौन सा होना चाहिए? सर, इस तजुर्बे के लिए बंसन बर्नर, मैच बॉक्स और एक टेस्ट ट्यूब चाहिए। इमरान, हमें यकीनन अमोनियम क्लोराइड भी चाहिए होगा। अमोनियम क्लोराइड एक ऐसा इनऑर्गेनिक कंपाउंड है जिसका फॉर्मूला NH4Cl है और ये एक ऐसा सफेद क्रिस्टलाइन नमक है जो पानी में तेजी से हल हो जाता है। बिल्कुल ठीक किरण, हम अपने अपरेटस का एक बार फिर जायजा लेते हैं। हमें दरकार है बंसन बर्नर, मैच बॉक्स, टेस्ट ट्यूब होल्डर, स्पैचुला, हमारा इनऑर्गेनिक कंपाउंड अमोनियम क्लोराइड और सबसे अहम हमारे सेफ्टी गॉगल्स। सर, हमें सेफ्टी गॉगल्स क्यों चाहिए? क्या ये स्विमिंग के दौरान इस्तेमाल होने वाले गॉगल्स से मुख्तलिफ होते हैं? सेफ्टी गॉगल्स दरअसल प्रोटेक्टिव आईवियर की शक्ल है। ये अमूमन साइडों से यानी कि कॉर्नर से बंद होते हैं ताकि आंखों में पानी या किसी भी किस्म के केमिकल्स दाखिल ना हो। चलें अपने एक्सपेरिमेंट का आगाज करते हैं और सबसे पहले हम एक खुश्क और साफ टेस्ट ट्यूब लेंगे, जिसके अंदर हम अपने इनऑर्गेनिक कंपाउंड यानी कि अमोनियम क्लोराइड को स्पैचुला की मदद से 1 ग्राम डालेंगे। फिर हम इसको यानी कि टेस्ट ट्यूब को टेस्ट ट्यूब होल्डर में स्टक करेंगे। सर, आम तौर पे हम टेस्ट ट्यूब को अपने हाथ में पकड़ते हैं, हमें टेस्ट ट्यूब होल्डर की जरूरत क्यों पड़ती है?
کیا یہ واقعی گرم یا سلپری ہو جاتی ہے؟ بہت اچھا سوال ہے ویسے. ٹیسٹ ٹیوب ہولڈر کی جگہ آپ کلیمپ بھی استعمال کر سکتے ہیں جو کہ ٹیسٹ ٹیوب کو پکڑنے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے. یہ عموماً ہم کیمیکل ریئیکشنز میں ٹیسٹ ٹیوب کو اسٹک کرنے کے لیے یا پکڑنے کے لیے استعمال کرتے ہیں. اپنے پروسیس کو آگے بڑھاتے ہیں. اس کو پکڑیں. اب ہم سیفٹی گاگلز پہنیں گے تاکہ ڈیورنگ ریئیکشن کیمیکل سے نکلنے والا کوئی بھی دھواں یا کسی بھی قسم کی کوئی ایسی چیز جو ہماری آنکھوں کو نقصان پہنچا سکے اس سے ہم پروٹیکٹ کریں اپنے آپ کو. اچھا اس کو پکڑ کے رکھیں. بلکہ ہم اب برنر جلائیں گے. اور دھیمی آنچ پہ ٹیسٹ ٹیوب کا باٹم آنچ کے اوپر گرم کریں گے. اس بات کا دھیان رکھیں گے کہ ٹیسٹ ٹیوب کا ماؤتھ والا حصہ یعنی کہ جو حصہ کھلا ہوا ہے وہ اپنی طرف یا کسی بھی اسٹوڈنٹ کی طرف نہ ہو. کیا مجھے یہ بتا سکتے ہیں کہ یہ کیا ہو رہا ہے؟ سر میں دیکھ سکتی ہوں کہ ٹیسٹ ٹیوب کے گرم حصے پہ سالڈ امونیم کلورائڈ بخارات میں بدل رہا ہے اور اوپر والے حصے یعنی کہ ٹھنڈے حصے پہ سالڈ کے طور پر جم رہا ہے. بالکل درست. مجھے کوئی یہ بتا سکتا ہے کہ اس کا کیمیکل فارمولا کیا ہے؟ جی سر میں جانتی ہوں. امونیم کلورائڈ, دین امونیا ہائیڈروکلورک ایسڈ اینڈ دین اگین امونیم کلورائڈ. گڈ. اب ہم نے اپنا پروسیس کمپلیٹ کیا. برنر کو بند کریں گے. سیفٹی گاگلز کو اتاریں گے. سائڈ میں رکھیں گے. امونیم کلورائڈ کے ساتھ ایسے کون سے سبسٹینسز ہیں جو سبلائم ہونے کی ٹینڈنسی رکھتے ہیں؟ سر میں جانتا ہوں. دیگر سبسٹینسز میں بینزوئک ایسڈ, نیفتھلین, آیوڈین اور کیمفور شامل ہیں. اس کے علاوہ کچھ دھاتیں بھی ہیں جیسے کہ ٹن اور زنک وغیرہ جو کہ سبلیمیشن کے عمل کے بعد پیور اسٹیٹ میں حاصل ہوتی ہیں. سر کیا سبسٹینسز کی یہ خصوصیات ایک دوسرے سبسٹینسز کو الگ کرنے میں مددگار ثابت ہوتی ہیں؟ ہاں, ایک سبسٹینس کی خصوصیت دوسرے سبسٹینسز سے الگ کرنے میں معاون ثابت ہوتی ہے جو سبلائم نہیں ہوتی. اب ہمیں کوئی یہ بتائے گا کہ آپ نے آج پریکٹیکل میں کیا سیکھا؟ سر سالڈ امونیم کلورائڈ بغیر لیکوڈ اسٹیٹ میں تبدیل ہوئے ویپر میں تبدیل ہو گیا اور دوبارہ ٹھنڈا ہو کر وائٹ سالڈ میں تبدیل ہو جاتے ہیں. گڈ. اسی بات پہ میں آپ کو یہ ٹیسٹ ٹیوب دے رہا ہوں. اس کو پیچھے اسٹینڈ میں لگا دیں. تھینک یو. اب اپنے پریکٹیکل کو دہراتے ہیں. آج کے پریکٹیکل میں ہم نے سبلیمیشن کے پروسیس کو امونیم کلورائڈ کے ذریعے ڈیمونسٹریٹ کیا. ہم نے ایک خشک اور صاف ٹیسٹ ٹیوب میں امونیم کلورائڈ 1 گرام لیا, پھر ٹیسٹ ٹیوب کو ایک کلیمپ کی مدد سے پکڑا اور ٹیسٹ ٹیوب کے نچلے حصے کو بنسن برنر کے ہلکے شعلے پر گرم کیا, جس سے سالڈ امونیم کلورائڈ بخارات میں تبدیل ہو گیا اور یہی بخارات دوبارہ ٹھنڈے ہو کر ٹیسٹ ٹیوب کے ٹھنڈے حصے پر سالڈ بن کر جم گئے. مجھے امید ہے کہ آج کے اس ایکسپیریمنٹ سے آپ نے بہت کچھ سیکھا ہوگا. انشاءاللہ ہم اگلے ایکسپیریمنٹ میں دوبارہ ملیں گے اور ایک نیا پریکٹیکل سر انجام دیں گے. جب تک کے لیے اللہ حافظ.